इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। गजाला का रवैया कभी कभी मेरे लिए नाकाबिले फहम सा हो जाता था। वो वीरा की बाज हरकतों से नाला रहती थी मगर कभी कभी उसके लिए जरूरत से ज्यादा फिक्रमंद नजर आने लगती थी। बात वीरा से शुरू होकर फीके खाने के जायके की तरफ घूम गई। गजाला ने 2 मुख्तलिफ डिशें मंगवाई थी और दोनों में दिल्ली का मशहूर चटखारा मफकूद था। खासतौर पर कोफ्तों में सारे मसाले मौजूद थे मगर उनकी मिकदार न होने के बराबर थी। मिर्च मसालों की से एहतियाती कमी का सबब जल्द वाज़ेह हो गया। भारत में तारीखी और सियाहती मकामात की कमी नहीं थी। 3000 साल से जायद कदीम इस मुल्क में सियाहों के लिए बड़ी कशिश थी। हर भारतीय हुकूमत भी ज़र मुबादला की खातिर आमदनी के लिए इस शोबे की भरपूर तशहीर करती रही थी। यूं भारत में हर साल यूरोपीय सियाहों की एक बड़ी तादाद आती थी। इनके लिए दिल्ली और इसके कुर्बो जवार में बहुत कुछ बिखरा हुआ था। पुराना कला, लोधी गार्डन, कुतुब मीनार, लाल कला, जामे मस्जिद, चांदनी चौक, राजघाट से आगरा के ताजमहल तक सभी काबिल दीद मकामात थे। बड़ी तादाद में आने वाले गोरों के लिए भारत के 5 स्टार होटल बहुत सस्ते थे क्योंकि डॉलर और पाउंड स्ट्रगलिंग के मुकाबले में उसकी शरह कभी ऊपर नहीं जा सकी थी। इनकी खुशनुदी के लिए मकामी खानों में यूरोपीय मायार का फीकापन पैदा करना नागुज़ीर था। वो एक मायारी होटल था। होटल वाले एक वक्त में एक डिश के 2 जायके नहीं बना सकते थे। हम जैसे मसाला खोरों को अकलौते मायार पर गुजारा करना पड़ा। वो हमारी बुनियादी ज़रूरियात थी। इनसे फारिग होकर मैं आराम कुर्सी पर नीम तराज हो गया। गजाला ने कमरे में मौजूद मिनी बार कहलाने वाले छोटे से रेफ्रिजरेटर में से कोका कोला कार्टन निकाला तो खुश हो गई कि इसमें वीरा के गुजारे के लिए बहुत कुछ मौजूद था। इस वक्त रात के 12:30 बजे थे। मैंने होटल की बारोनिक लॉबी का एक चक्कर लगाने का इरादा जाहिर किया तो गजाला भी आमादा हो गई। इस वक्त तक मेरे शब ख्वाबी के कपड़े शिकन आलूद नहीं हुए थे। मैं लॉबी में गोरों से मकामियों तक को ऐसे भांत भांत के लिबासों में देख चुका था कि होटल में फैंसी ड्रेस शो का गुमान हो रहा था। हम दोनों कमरा मुकफ्फिल करके नीचे चल दिए। घूमना फिरना और जिंदगी की तमाम तर्रानाइयों से लुत्फानंदोज होना सेहत का बुनियादी असूल है। होटल की भरी हुई लॉबी में सब इसी असूल पर कारबंद थे। खूबसूरत और रंगारंग जिस्मों से फूटती हुई मशहूर कुन खुशबुओं, नुकरई कहकों और दबी दबी आवाजों की मिली जुली गूंज से वहां एक अजीब सा समा बना हुआ था। होटल के किसी हिस्से से मौसीकी की हल्की लहरें हवा के दोष पर तैर रही थी। यह अंदाजा ही नहीं हो रहा था कि रात इतनी गुजर चुकी थी। भारत एक गैर मजहबी रियासत होने का दावेदार है। वह सरकारी सतह पर खुलकर हिंदू अक्सरियत की पुष्टपनाही की जाती है। मुसलमान, सिख और ईसाई अकलियतें कभी भी इन कहताब से महफूज नहीं रही। बाबरी मस्जिद को शहीद कर दिया गया। तारीख से इन्हिराफ के कुतुब मीनार के साए में मस्जिद कुव्वतुल इस्लाम में पूजा की सरतोड़ कोशिशें की जा रही हैं। गुरुद्वारे में शुमार किए गए गोल्डन टेम्पल को भारतीय फौजियों के जूतों से रौंदा गया। इसके दौर दीवार में अब भी कहीं कहीं भारतीय सुरमाओं की चलाई हुई गोलियां मदफून होंगी। गिरजों के साथ जिंदा ईसाइयों को नजर आतिश किया गया। इन मजमूम हरकतों के बावजूद भारतीय हुकूमतें हमेशा मजहबी रवादारी और सेकुलरिज्म के नारे लगाती रही हैं और इनके मगरबी हवारी अपनी आंखें मूंद कर दुनिया की इस सबसे बड़ी जमहूरियत की हाँ में हाँ मिलाते रहे हैं। वो सब जमीनी तल्ख हकायक अपनी जगह पर थे। इस वक्त मैं ये देख रहा था कि कमोबेश हर मेज पर पैमाने गर्दिश में आए हुए थे। होटल के बाहर में जो कुछ हो रहा होगा उसकी झलकियां लॉबी तक में नजर आ रही थी। शराब को दुनिया के किसी आसमानी या खुद साख्ता मजहब में अच्छा करार नहीं दिया गया। आसमानी मजाहिब सख्ती से इसकी तनकीस करते हैं मगर भारत में मजहबी रवादारी के नाम पर अगर कोई हकीकी आज़ादी मुयस्सर थी तो सिर्फ शराब पीने की आज़ादी थी। इससे आगे रवादारी के दरवाजे बंद थे। जो चाहो और जितनी चाहो पियो। पाकिस्तान के बरअक्स भारत में खुली इजाजत थी। किसी एक आध सूबे में मकामी पाबंदी हो तो दिल्ली के इस होटल में बेशतर मेहमान और सियाह इस आज़ादी के तुफैल हल्की या गहरी तरंग में नजर आ रहे थे। यहाँ तो दिन निकला हुआ है। हम बिला वजह अपने कमरे में घुसे हुए थे। गजाला ने मेरे कान के नीचे सरगोशी की। ये सियाहत का सीजन है। गर्मियां होती तो इस वक्त यहाँ लो चल रही होती। दिल्ली समंदर से तकरीबन 1000 फुट ऊंची मैदानी इलाके में वाक़ है। यहाँ की गर्मी और सर्दी दोनों ही अपनी इंतहा पर होती हैं। ये सारी रौनक मौसम की वजह से नजर आ रही है। गर्मियों में यहाँ के एयर कंडीशनड होटल भी बाएं बाएं करते नजर आते होंगे। मैंने इंटरकॉम वाले गोशे की तरफ अपनी राह बनाते हुए जवाब दिया। हम अपनी मंजिल तक पहुंचने भी ना पाए थे कि अचानक वीरा हमें अपनी तरफ आती हुई नजर आई।
उसने दूर ही से हमें देख लिया था और पुरजोश अंदाज में फिजा में हाथ हिलाती हुई हमारी तरफ चली आ रही थी। उसके बुशरे पर तशवीश या परेशानी का शायबा तक नहीं था। जब तक वो हमारी नजरों से ओझल थी, गजाला उसकी फिक्र में खुली जा रही थी। उसे यूं अचानक नमूदार होता देखा तो गजाला का बुरा सा मुंह बन गया। वो जले भुने लहजे में कह रही थी, ये चैन से कहीं टिक कर बैठने वाली मखलूक ही नहीं है। मैं बिला वजह इसके बारे में फिक्रमंद हो रही थी। मेरे ज़हन के किसी गोशे में वीरा से ऐसे अचानक टकराव का अंदेशा मौजूद था। मुझे उसके नजर आने पर हैरत नहीं हुई, मगर उसके चेहरे के तासरात ने मुझे परेशान कर दिया। वो होटल के अंदरूनी हिस्से की तरफ से आ रही थी, जहां बार, रेस्टोरेंट और कैफे वाक़े थे। उसका गोरा चिट्टा और दिल आवेज चेहरा तमतमाया हुआ था। उसकी आंखों में तैरते हुए खुमार के गहरे सुर्ख डोरे इस गैर मामूली तमतमाहट के सबब की निशानदही कर रहे थे। शायद वो अपने कमरे में ज्यादा देर तक नहीं टिकी थी। कमरे के मिनी बार में मौजूद मशरूबात को अपनी जरूरियात के लिए नाकाफी समझते हुए होटल के बार में जा घुसी थी। यकीन से नहीं कहा जा सकता था कि वो बार से शिकमसेर होकर बाहर निकली थी और हम इत्तिफाकन उसे नजर आ गए, या फिर नशे की रो में ही उसे हमारी तलाश का ध्यान आ गया था। इसकी कैफियत को समझते हुए मेरी रूह फना हो गई। नशे की झोंक में वो वाहियाना अंदाज में दूर ही से डैनी का नारा बुलंद कर देती तो बहुत से लोग चौंक कर हमारी और उसकी तरफ मुतवज्जा हो सकते थे। मैंने उसे ऐसी किसी हरकत से बाज रखने के लिए इस्तरारी अंदाज में जवाबन अपना हाथ लहराया और उसे गर्दन से अपनी तरफ आने का इशारा करता हुआ ऐसी समत में हो लिया जहाँ रोने के बावजूद तखलिए की कुछ न कुछ गुंजाइश मौजूद थी। बड़े बड़े गहरे सब्ज पत्तों वाले पौधों के गमलों के दरमियान वीरा हमारे पास पहुंच गई। हाय डार्लिंग्स, तुम दोनों कहाँ गायब हो? उसे हमारे करीब आती वाहियाना लहजे में कहा। उसके सांसों से आला दर्जे के अस्काज की तेज बू आ रही थी। नशे में होने के बावजूद उसका दिमाग पूरी तरह काम कर रहा था। उसने हम दोनों में से किसी का नाम लेने की हमाकत नहीं की। वो सलीस और शुस्ता उर्दू के बजाय खालिस अमरीकी लबलहजे में अंग्रेजी बोल रही थी। उसने हमने दहाने से अल्कोहल में रचा हुआ एक गहरा सांस खारिज करके अपनी बात जारी रखी। तुम दोनों के फिराक में मैं काफी देर से किसी कटी हुई आवारा पतंग की तरह पूरे होटल में चकराती फिर रही हूँ। तुम नशे में हो, अपने कमरे में जाओ। मैंने उसे घूरते हुए नीची आवाज मगर सख्त लहजे में हुक्म दिया। मैं इंटरकॉम पर तुमसे बात करूंगा, क्या रुकी रही तो तुम थोड़ी देर में वाकई चकराना शुरू कर दोगी और तमाशा बन जाओगी, ओके? उसने अपने दाहिने हाथ की 5 उंगलियां मिलाकर उन्हें अपने गुलाबी होंठों से चूमा और वह हाथ फिजा में मेरी तरफ उछाल दिया। तुम कहते हो तो वापस चली जाती हूँ, वरना तुम्हें मालूम होना चाहिए कि मैं अल्कोहल की मछली हूँ। उसने हम में से किसी के जवाब का इंतजार नहीं किया और तरंग के अंदाज में अपनी लचकीली कमर को बल देती और कोहले मटकाती हुई उस तरह वापस चल दी जैसे हमारी तरफ आई थी। मैंने वो नागहानी बला टल जाने पर दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा किया। ये कमीनी बहुत अच्छी और दलेर औरत है, मगर अपनी बेतहाशा शराब नोशी की वजह से एक ना एक दिन मारी जाएगी। गजाला की उस सरगोशियाना खुद कलामी से बैक वक्त गम गुस्से का इजहार हो रहा था। इस अबीरा की हरकतों पर गुस्सा था और वह इसके मुतवक्का अंजाम की तरफ से मगमूम थी। एन मर गई तो तुम्हारे सर से बहुत बड़ा बोझ हट जाएगा। मैंने धीरे से गजाला को छेड़ा। मैं इतनी खुद गर्ज नहीं हूं कि उसकी मौत की आरजू करने लगूं। जिस दिन आपकी जात पर मेरा एतमाद कमजोर हुआ, मैं ऐसी किसी इखलाकी पस्ती में जा गिरूंगी। मुझे आप पर और आपकी चाहत पर नाज है। मैं जानती हूं कि आप कभी मेरा मान नहीं तोड़ेंगे। दिल्ली के होटल की बारोनक लाबी में चलते चलते गजाला ने बड़ी रसानी से अपने दिल की बात कह डाली थी, जो वो मेरे 7 बरसों की खलवत में भी अपनी जुबान पर नहीं ला सकी थी। मेरे वजूद में बैक वक्त सैकड़ों नन्ही नन्ही सी सुइयां चुभने लगी, जो तेजी से और बार बार अपने मकाम तब्दील कर रही थी। गजाला को मुझ पर और मेरी चाहत पर बड़ा मान था। यह बात दुरुस्त थी कि मैं उसे टूट कर दिलो जान से चाहता था, मगर मेरे दिल में चोर था, मेरा दामन दागदार था। उसे बेपनाह मोहब्बत होने के बावजूद मैं वीरा के चुंगल में फंसता रहा था। शायद यह मर्दाना सरिश्त का कसूर था कि वो औरत से सच्ची वफा का ख्वाहार रहता है, मगर खुद चोरी छुपे हर जाईपन के खेल खेलता रहता है। मर्दों से मगलूब मुआशरे में तवाइफ का वजूद इब्तिदा ही से नजर आता है। वो हमेशा और हर दौर में उमरा और शुराफा के मंजूर नजर रही। बीवियां सब जानती और समझती हैं कि बाला खानों में या काल गर्ज के घर जाने वाले शौहर किन धंधों में मुलव्विस होते हैं, मगर खामोश रहती हैं। औरत इब्तिदाई तारीख से मर्द का यह जुल्म शायद सिर्फ इसलिए सहती आ रही है कि वो उसे मर्द की सरिश्त या फितरत सानिया समझती है। औरतों ने इस ज्यादती से दिल बर्दाश्ता होकर कभी ऐसे बाजारों का तसव्वुर नहीं किया जहाँ बनी संवरी औरतों और लड़कियों के बजाय बांके और शुजीले मर्द बाजार में आने वालियों से अपने जिस्मों का सौदा करते हों। मेरे दिमाग में कहानी सी चल पड़ी थी। मेरे अपने वजूद में छुपी हुई कोई नादीदा कुव्वत मुझे पुरजोर मुलामत कर रही थी कि मैं गजाला जैसी मासूम पाकबाज और वफाशार बीवी के साथ तका करता रहा हूँ।
مگر میرا ذہن اس ملامت سے بچنے کے لیے بہت سی تعویلیں بکھر رہا تھا۔ اس کشمکش میں میری کسی کوشش کا دخل نہیں تھا، وہ خود احتسابی کا ایک خودکار عمل تھا جو ہر باضمیر شخص کے دل و دماغ میں ہر وقت جاری رہتا ہے، مگر بیشتر لوگ محض مادی کامیابیوں اور اپنی انا کی تسکین کے لیے اپنے سانسوں کی لڑی سے جڑے ہوئے کمپیوٹر کے اس حسابی عمل کو ٹھٹائی سے نظر انداز کر دیتے ہیں۔ سچ اور جھوٹ، صحیح اور غلط کو ناپنے کا پیمانہ ہر انسان کے اپنے وجود کے کسی نہاد خانے میں پیدائشی طور پر پوشیدہ ہوتا ہے، مگر عورت کی ہوس، پیسے کی طمع اور زمین کے لالچ میں اس پیمانے سے رجوع کرنے والوں کی تعداد روز بہ روز گھٹتی جا رہی ہے۔ اس لمحے مجھے خوشی کا ایک موہوم سا احساس بھی ہوا۔ میں کوئی مکمل انسان نہیں تھا، اپنے گرد و پیش میں سانس لیتے ہوئے دوسرے لاکھوں انسانوں کی طرح بہت سی خرابیوں اور خامیوں کا مجموعہ تھا۔ میرا شمار ان لوگوں میں تھا جنہوں نے پاکستان کی سرزمین پر ہیروئن جیسے ہولناک نشے کو متعارف کرانے اور پھر پھیلانے کے لیے موت کے سفاک سوداگروں سے اپنی مجبوریوں کا سودا کر لیا۔ میں نے بازار میں روایتی منشیات کا مصنوعی قحط پھیلا کر ہیروئن کی متبادل پوڑیاں مفت تقسیم کی، پھر ان کے دام مقرر کیے اور یوں اس قانونی کاروبار کے فروغ میں ایک ناقابل معافی کردار ادا کیا۔ لیکن وہ سب میری بے خبری کی کہانیاں تھیں۔ جب تک میں ہیروئن کی بلاخیزی، مہلک گرفت اور تباہ کاری سے بے خبر تھا، میں اس بھٹی کا ایندھن بنا رہا۔ لیکن جب مجھ پر ہیروئن کے بھیانک اسرار کھلنے شروع ہوئے اور میں نے اس نشے کے ماروں کا عبرتناک انجام اپنی آنکھوں سے دیکھا تو میں بہت تیزی کے ساتھ اس جنس سے متنفر ہوتا چلا گیا۔ رفتہ رفتہ میری یہ خود آگاہی اتنی بڑی کہ میں اپنی جان پر کھیل کر شی جیسی منظم اور بے رحم تنظیم سے بغاوت کر بیٹھا۔ میں نے انسانی سرشت کے عین مطابق غلطیاں، بلکہ بھیانک غلطیاں کی تھیں، مگر حقیقت کا ادراک ہونے پر ان سے تائب ہوتا چلا گیا تھا۔ میں نے موت کی سوداگری سے قطع تعلق ہی نہیں کیا تھا، بلکہ اس کے انسداد کو اپنی زندگی کا مشن بنا لیا تھا۔ میرے دل کے کسی گوشے میں امید کا ایک دیا ٹمٹماتا رہتا تھا کہ شاید میری ان کوششوں سے میرے تاریک ماضی کا کچھ ازالہ ہو سکے۔ یہی کچھ معاملہ ویرا اور غزالہ کے ساتھ تھا۔ ویرا کے ساتھ میری دوستی بہت پرانی تھی، وہ بے مہار دوستی تھی جس میں آزادی کی کوئی حد نہیں تھی۔ ویرا نے میرے اور میرے مشن کے لیے اپنے باپ جیمی لائیڈ، اس کی بنائی ہوئی شی اور امریکی معاشرے تک کو خیر بات کہہ دیا تھا۔ ویرا کے اس انتہا پسندانہ رویے کی وجہ سے میرے اور اس کے درمیان ہر فاصلہ مٹ کر رہ گیا تھا۔ جب تک میں نے مکاؤ کے ڈان کے دباؤ میں آ کر غزالہ سے شادی نہیں کی تھی، میں ویرا کی خوشی اور خوشنودی کے لیے اس کی ہر فرمائش پر اپنا سر تسلیم خم کرتا رہا۔ سچ تو یہ ہے کہ ابتدائی دنوں میں شی کی پر اسرار بلیک کوئین کو زیر کرنا میرا بھی ایک خواب تھا، اور جب ویرا کسی پکے ہوئے پھل کی طرح میری جھولی میں آ گری تو میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہا۔ وقت کے ساتھ ساتھ میرا اور ویرا کا تعلق گہرا ہوتا چلا گیا۔ غزالہ میری شریک حیات بن گئی، لیکن ویرا کا میری زندگی میں عمل دخل ختم نہ ہو سکا۔ میں ہوٹل کی لابی میں راستہ طے کرتے ہوئے نہ جانے اور کیا کچھ سوچتا رہتا کہ غزالہ کی آواز نے مجھے چونکا دیا۔ آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ بار بار لوگوں سے ٹکرا رہے ہیں؟ کوئی گلے پڑ گئی تو ہنگامہ کھڑا ہو جائے گا۔ اس کی سرگوشیانہ تادیب پر میں ہڑبڑا کر سنبھل گیا۔ قریب ہی دیوار گیر شیلف پر دھندلے شیشے کی رکاوٹوں کے درمیان متعدد انٹرکام رکھے ہوئے تھے۔ میرا اندازہ تھا کہ ویرا اتنی دیر میں اپنے کمرے میں پہنچ چکی ہوگی۔ تم نیچے کیا کرتی پھر رہی تھی؟ انٹرکام پر رابطہ ہوتے ہی میں نے خشک لہجے میں سوال کیا۔ تمہاری تلاش تھی۔ کمرے میں بیٹھے بیٹھے وحشت ہونے لگی تھی۔ تم کس کمرے میں ٹھہرے ہوئے ہو؟ اس نے میرے لہجے کو یکسر نظر انداز کر دیا تھا۔ میں انٹرکام پر زیادہ بات کرنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتا۔ میں نے اسے اپنے کمرے کا نمبر بتانے کے بعد انتظار کی ہدایت کی اور کہا، کسی انتہائی ناگزیر مجبوری کے بغیر تم نے ہمیں فون کیا تو ہم خاموشی سے اپنا ٹھکانہ بدل لیں گے۔ یہ نہ بھولو کہ تمہیں ہم سے دور اور الگ تھلگ رہنا ہے۔ تم بے فکر رہو، مجھے اپنا وعدہ یاد ہے۔ اس کے سرور میں ڈوبی ہوئی بے پروایانہ آواز ابھری۔ مجھے صرف روم نمبر معلوم کرنے کی حد تک تجسس تھا۔ اب میں دور رہ کر بھی مناسب طور پر تمہاری خبر گیری کر سکوں گی۔ جو چاہو کرتی رہو، ہمارے سر پر مسلط ہونے کی کوشش نہ کرنا۔ یہ کہہ کر میں نے انٹرکام بند کر دیا۔ ہوٹل کے نچلے فلور پر غزالہ کا دل لگ رہا تھا۔ وہ وہاں کسی پرعافیت گوشے میں بیٹھ کر کافی کا ایک کپ پینے کی خواہاں تھی، مگر میری رسٹ واچ کی سوئیاں تیزی سے 1 بجے کی طرف اپنا سفر طے کر رہی تھیں۔ میں اس کی فرمائش کو نظر انداز کر کے لفٹ کی طرف بڑھ گیا۔ وہ بات ادھوری رہ گئی تھی۔ غزالہ نے اپنے فلور پر لفٹ سے اترنے کے بعد پوچھا، آپ کہہ رہے تھے کہ کمرے کا فون محفوظ ہے، تو پھر اس عورت سے پہلی بار بات کرتے ہوئے لائن کیوں ڈراپ ہوئی تھی؟ عورت نے مجھے ہولڈ کرایا تھا۔ گریڈ 10 نے ایکسٹینشن اٹھائی تھی۔ دوسری طرف بیک وقت 2 لائنیں استعمال کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ اس وجہ سے CSD نے اپنا کام کر دکھایا۔ ہوٹل والوں کی طرف سے میری کال میں کوئی مداخلت نہیں کی گئی تھی۔ خدا کا شکر ہے کہ یہ اندیشہ بھی دور ہو گیا، ورنہ آپ کو بار بار کمرے سے نیچے دوڑ لگانی پڑتی۔
غزالہ ایک گہرا سانس لے کر بولی، میں تو یہ سوچ رہی تھی کہ ہوٹل ہی ہمارے قیام کے لیے مخدوش ہے، ان لوگوں نے آتے ہی ہم پر نظریں رکھنی شروع کر دی۔ میں چابی کی مدد سے ہضمی قفل کھول کر کمرے میں داخل ہو گیا۔ 1 بجنے میں کچھ دیر باقی تھی۔ میں نے کسی حاجت کے بغیر محض اضطراری انداز میں سگریٹ سلگائی اور کرسی کھینچ کر فون والی سائڈ ٹیبل کے قریب بیٹھ گیا۔ جلال کے کسی آدمی سے رابطے کے انتظار میں میرے اعصاب پر عجیب سا تناؤ طاری ہوا تھا۔ دہلی ہمارے لیے ایک اجنبی اور بے مہر شہر تھا جہاں ہمارا کوئی شناسا نہیں تھا۔ ہمارا فون مسلسل خاموش تھا۔ ٹھیک 1 بجے میں نے CSD کا سوئچ آن کر کے اسے فعال کر دیا اور آپریٹرز پر براہ راست لائن لے کر اس پر اسرار عورت کا نمبر ملا لیا جو بہت کچھ ہوتے ہوئے بھی میرے لیے قابل اعتبار نہیں تھی۔ اس نے مجھے وقت دیا ہوا تھا، اس لیے پہلی گھنٹی پر ہی اس نے دوسری طرف سے ریسیور اٹھا لیا۔ وقت طے تھا، وہ میری آواز بھی پہچان گئی مگر اپنے کام میں اس قدر پکی تھی کہ از خود بالکل نہیں کھلی۔ پوچھا، کیا بات ہے؟ کیوں فون کیا ہے؟ تم نے گریٹ ڈن سے بات کرانے کے لیے کہا تھا۔ میں نے قدرے حیرت سے اسے یاد دلایا۔ میں جو کہتی ہوں وہ فون بند ہونے کے ساتھ ختم ہو جاتا ہے۔ تم 1000 مرتبہ بھی فون کرو تو تم کو 1000 مرتبہ کوڈ بتانا ہوگا۔ اس نے عذراہ کرم اپنے رویے کی وضاحت کر کے میری الجھن دور کر دی اور اپنی بات جاری رکھتے ہوئے بولی، ڈن پتہ نہیں کہاں بھاگا ہوا ہے، مجھے کچھ پتہ نہیں، مجھے کہیں نہیں مل سکا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے میرے سینے پر گھونسا مار دیا ہو۔ میں نے نیم مایوسی سے پوچھا، کپور تھلے کا کوئی پتہ؟ اور ریڈ بل کہاں ہے؟ ہاں، ریڈ بل مل گیا تھا، دو اس سے بات کر لو۔ عورت کا مثبت جواب سن کر میری جان میں جان آئی اور میرے دل کی دھڑکنیں یک لخت تیز ہو گئیں۔ بھارت کی سرزمین پر انٹیلیجنس بیورو کے کسی سیکرٹ ایجنٹ سے میرا پہلا رابطہ ہونے والا تھا۔ چند ثانیوں کے سکوت کے بعد میرے کانوں میں ایک روکھی اور سنجیدہ مردانہ آواز گونجی، ہاں تم آ گئے؟ تھوڑی دیر پہلے دہلی پہنچا ہوں اور تم سے ملنا چاہتا ہوں۔ تم نے سرلا کو بتایا تھا کہ تمہارا فون کسی مداخلت سے بند ہوا ہے، یہ بات کہاں تک درست ہے؟ کام کی کوئی بات ہے؟ شروع کرنے سے پہلے ریڈ بل نامی وہ سیکرٹ ایجنٹ اپنا پورا یقین کر لینا چاہتا تھا۔ 100% محفوظ ہے۔ ہم دونوں کی گفتگو میں مداخلت ہوتی فون کی لائن خود بخود کٹ جائے گی۔ پہلی بار یہی ہوا تھا۔ کہیں تم CSD تو استعمال نہیں کر رہے؟ اس نے بے ساختہ وہ سوال کر کے مجھے چونکا دیا۔ تمہارا اندازہ درست ہے، میں نے اقرار کیا۔ تم خاصے باخبر معلوم ہوتے ہو۔ ضرورت سے زیادہ باخبر رہنا ہماری مجبوری ہے، وہ کہہ رہا تھا۔ اب تک مجھے یہ معلوم تھا کہ راہ کے بعض اہم آدمی یہ آلہ استعمال کرتے ہیں۔ میرے لیے یہ خبر نہیں ہے کہ ہم نے بھی ریڈ آرمی سے یہ کارآمد آلہ حاصل کر لیا ہے۔ میں نے اس کی بات درمیان سے اچک لی، یہ باضابطہ نہیں لیا گیا۔ راہ کے ایک مردے کی امانت ہے، میرے نزدیک وہ وضاحت ضروری تھی، ورنہ ریڈ بل کے دل میں یہ بدگمانی جنم لے سکتی تھی کہ اس کے بڑوں نے پاکستان سے آئے ہوئے ڈینی کو CSD فراہم کر دی تھی، لیکن جو جان کی بازی لگا کر بھارت کے جہنم زار میں کودے ہوئے تھے اور پرانے سیکرٹ ایجنٹ تھے، ان ایجنٹوں کی ضرورتوں کا بالکل خیال نہیں رکھا گیا تھا۔ آواز سے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے ریڈ بل بہت خشک مزاج آدمی ہو، لیکن میرے جواب پر اس کی ہلکی سی ہنسی کی آواز ابھری۔ پھر وہ بولا، مردے کبھی لوٹا نہیں کرتے، اب یہ امانت تمہاری ہے، واپس جاتے ہوئے مجھے دے دینا۔ سنا ہے کہ بہت کام کی چیز ہے، اس کی موجودگی سے ہمارے لیے بہت آسانیاں پیدا ہو جائیں گی۔ CSD کے بارے میں سن لینے کے بعد وہ کھل کر بات کر رہا تھا۔ تم سے ملاقات کب ہوگی؟ میں نے اس کے مطالبے کو نظر انداز کرتے ہوئے پوچھا۔ کل کسی بھی وقت ہم مل سکتے ہیں، مگر تمہاری اور گریٹ ڈن کی ملاقات زیادہ سود مند ہوگی۔ وہ خطرہ بھانپتے ہی متھرا کی طرف نکل گیا تھا۔ اس سے بات ہوگی تو میں اسے فوراً واپس بلا لوں گا، اس سے کل شام تک تمہاری ملاقات ہو سکے گی۔ اس کی وہ بات قابل فہم تھی۔ ان تینوں نے شاید آپس میں کام بانٹے ہوئے تھے اور بھارتی سیکرٹ سروس کے پاکستانی ونگ کے سربراہ کی دیکھ بھال شاید گریٹ 10 کے سپرد تھی۔ انل بسواس کے بارے میں وہی صحیح معلومات فراہم کر سکتا تھا۔ وقت اور مقام کا تعین کون کرے گا؟ میں نے کوئی بحث چھیڑے بغیر سوال کیا۔ تم کہاں ٹھہرے ہوئے ہو اور اس شہر کے کتنے واقف ہو؟ کچھ بتانے سے پہلے اس نے پوچھا۔ انٹر کانٹیننٹل میں، دہلی اور مریخ ہمارے لیے یکساں ہیں، یہاں سڑکیں اور راستے ہیں، وہاں شاید یہ سب نہیں ہیں۔ لطف آ گیا، جو سنا تھا وہ درست پایا۔ زندہ دل لوگوں کے ساتھ زندگی کے لیے لڑنے میں مزہ آ جاتا ہے۔ اس بار اس کی آواز میں جذبات کی ترنگ گود کر آئی۔ اس کا مطلب ہے کہ تم کناٹ پیلس کے قریب بڑا کھمبا روڈ پر ہو جو اندر راجیو چوک والی سڑک تک جاتی ہے۔ تم اندر چوک پر ٹورسٹ انفارمیشن سینٹر سے جانے والی سڑک پر جاؤ گے۔ میں نے ایک مرتبہ پھر اس کی بات کاٹ دی۔ شاید تم سمجھ رہے ہو کہ ہماری جیبیں خالی ہیں اور ہم پوری دہلی کی سڑکیں پیدل ناپیں گے۔ یہ خیال دل سے نکال دو اور مجھے جگہ بتاؤ، میں کوئی بھی سواری پکڑ کر مقررہ وقت پر اس جگہ پہنچ جاؤں گا۔ اوہ سوری، اس کی معزز خانہ آواز ابھری۔ کتب روڈ سے بائیں طرف حضرت باقی باللہ کا مزار ہے، یہ مسلمانوں کا اکثریتی علاقہ ہے۔ کساب پورہ یہاں کی مشہور بستی ہے۔ تم کل شام 6 بجے مزار کے دروازے پر پہنچ جانا، گریٹ ڈن وہیں ملے گا، وہاں زائرین آتے جاتے رہتے ہوں گے۔
हम दोनों एक दूसरे को कैसे पहचानेंगे? मैंने पूछा। अपने बाएं हाथ में सब्ज रुमाल रखना, यही पहचान ग्रेट डन की होगी। सब्ज रुमाल में कहाँ ढूंढता फिरूंगा? मैंने उस रंग पर उलझ कर सवाल किया। किसी भी गुल फरोश की दुकान से सब्ज रुमाल तो क्या, चादर भी मिल जाएगी। ठीक है, फिर तुमसे भी कभी मुलाकात होगी। कल ग्रेट डन को मैं वहीं मिलूंगा। मुझे भी तुमसे मिलने का बहुत इश्तियाक है। रेडबुल की आवाज आई। जल्दी कोई ना कोई मौका निकल आएगा। गुफ्तगू का वो सिलसिला वहीं खत्म हो गया। गजाला सिर्फ मेरी गुफ्तगू सुन रही थी, लेकिन उसके चेहरे से उस बात की खुशी फूटी पड़ रही थी कि जलाल के आदमियों का इब्तदाई सुराग खो देने के बाद मैं इनमें से एक से राब्ता करने में कामयाब हो गया था।